learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आज से सूरह अल-ज़ारियात शुरू करते हैं। यह मक्की सूरत है और इसमें 3 रकू और 60 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़्ज़ारियाती, कसम है उन हवाओं की जो बखेरने वाली हैं, ज़रवा उड़ाकर। यह अल्लाह ताला की तरफ से अपनी अजीम मखलूक़ात पर कसम है कि अल्लाह ताला ने क़यामत का जो वादा किया है वो सच्चा है, उसको आने से कोई रोक नहीं सकता। अल्लाह ताला ने हवा की कसम खाकर यकीन दिलाया है कि क़यामत आने वाली है। कसम खाने का मकसद उस चीज़ की सच्चाई को बयान करना होता है जिसके लिए कसम खाई जा रही होती है। फल हामिलाती, फिर उठाने वाली हैं, विकरा, बोझ को। मुराद बादल हैं जो पानी का बोझ उठा लेते हैं और अल्लाह ताला उस पानी से ज़मीन पर ज़िंदगी के निज़ाम को चलाते हैं और इंसानों और जानवरों और दीगर मखलूक़ात को बहुत सा फ़ायदा पहुँचाते हैं। अल्लाह ताला ने बादलों की कसम खाकर यकीन दिलाया है कि समंदरों के खारी पानी को नफ़ा बख्श बनाने और इंसानों तक पहुँचाने के लिए कैसे वाटर साइकिल काम करता है और लाखों टन पानी कैसे इंसानों के पास उनके इलाकों में उनके फ़ायदे के लिए पहुँचाया जाता है। फल जारियाती, फिर चलने वाली हैं, युसरा, आसानी से। मुराद कश्तियाँ हैं जो समंदरों में सहूलत से चलती हैं और वो सितारे जो नहायत आसानी के साथ चलते रहते हैं, जिससे आसमान मुज़य्यन होते हैं, जिनकी मदद से बहरो बर की तारीकियों में राहें तलाश की जाती हैं और उनके ज़रिए से फ़ायदे उठाए जाते हैं। अल्लाह ताला ने सितारों के निज़ाम की कसम खाकर यकीन दिलाया है कि क़यामत आने वाली है। फल मुकस्सिमाती, फिर तकसीम करने वाली हैं, अमरा, काम को। फिर अल्लाह ताला ने मलाइका और उनकी ज़िम्मेदारियों की कसम खाकर क़यामत का यकीन दिलाया कि जो रब ज़िंदगी के सपोर्ट सिस्टम के लिए अपने फ़रिश्तों की ज़िम्मेदारियाँ आयद करता है, वह मौत के लिए और क़यामत के लिए एक हुक्म देगा और क़यामत वाक़ई हो जाएगी। फ़रिश्ते कायनात के कामों को तकसीम कर लेते हैं। मसलन कोई पानी का फ़रिश्ता है, कोई हवाओं का, कोई रहमत का फ़रिश्ता और कोई अजाब का और कोई मौत और कोई हादसात का। इन्नमा तू अदूना, तुमसे जो वादा किया जाता है, लसादिक, बिलाशुबा वो सच्चा है। ये जवाब है कसम का, यानी आपके रब ने आपसे जो वादे किए हैं वो सच्चे हैं। वो वादे खैर के हों या शर के, उसके लिए बराबर है। अल्लाह ताला का वादा सच्चा है। क़यामत का दिन आने वाला है और क़यामत के वाक़े होने पर दलाइल दिए गए हैं कि हवाओं का चलना, बादलों का पानी उठाना, समंदरों में कश्तियों का चलना, फ़रिश्तों का मुख्तलिफ़ काम अंजाम देना क़यामत के वाक़े होने पर दलील है, क्योंकि जिस ज़ात के ये सारे काम हैं उसी ज़ात ने तमाम इंसानों को ज़िंदा करना है। व इन्नद्दीना, और बेशक जज़ा, लवाक़िउन, वाक़ई होने वाली है। कतादा रहमतुल्लाह ने फरमाया कि वो क़यामत का दिन है जब लोगों को उनके अमाल का बदला दिया जाएगा। क़यामत का दिन यकीनन आने वाला है, उसे कोई रोक नहीं सकता। जज़ा उसने देनी है, इंसाफ उसने करना है। जो इंसाफ के साथ हवाओं को चलाता है, बादलों को पानियों समेत उठाता है, कश्तियों को चलाता है। जो रब दुनिया में इंसाफ करता है वो आखिरत में भी इंसाफ करेगा। वस्समाई, और आसमान की कसम, ज़ातिल हुबुक, जो रास्तों वाला है। हुबुक हबीका की जमा है। कपड़े की बनावट में जो धारियाँ होती हैं उनको हुबक कहा जाता है। वो चूँकि रास्ता और सड़क के मुशाबे होती है, इसलिए रास्तों को भी हुबुक कह दिया जाता है। बहुत से हजरात ने इस जगह यही मानी मुराद लिए हैं कि कसम है आसमान की जो रास्तों वाला है। रास्तों से मुराद वो रास्ते भी हो सकते हैं जिनसे फ़रिश्ते आते जाते हैं, और इससे मुराद सितारों और सयारों के रास्ते और उनके मिदार भी हो सकते हैं जो देखने वालों को आसमान में नज़र आते हैं। इन्नकुम लफ़ी कौलिम मुख्तलिफ़िन, बिलाशुबा तुम यकीनन मुख्तलिफ़ बातों में पड़े हुए हो। अहले मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुख्तलिफ़ बातों में पड़े हुए थे। कोई शायर कहता, कोई जादूगर और कोई काहिन। अहले मक्का में से कोई क़यामत की नफ़ी करता है और कोई सिर्फ शक का इजहार करता है। एक तरफ तो अल्लाह ताला को खालिक मानते हैं और दूसरी तरफ उसके साथ शरीक भी ठहराते हैं। युफ़कु अन्हु, फेरा जाता है इससे, मन उफ़िक, जो फेरा गया। हज़रत इब्ने अब्बास और सद्दी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इससे गुमराह वही होता है जो खुद बहका हुआ हो। हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कुरान से वो हटता है जो इसे पहले ही से झुटलाने पर कमर कस ले, यानी ऐसी हालत गुमराह शख्स की ही होती है क्योंकि वही बातिल का मुती होता है और जो सही राह से भटक जाता है और सही समझ और तजर्बे से महरूम होता है। फरमाया फ़इन्नकुम वमा तअबुदून मा अंतुम अलैहि बिफ़ानितीन इल्ला मन हुआ सालिल जहीम, बस यकीनन तुम और जिनकी तुम इबादत करते हो, तुम किसी को फितने में डालने वाले नहीं हो मगर वो जो जहन्नुम में पहुंचने वाला है। सूरह साफ़ात 161 to 163। कुतिल खर्रासून, मारे गए अंदाज़ा लगाने वाले, यानी गारत हों, झूठ बोलने वाले जो मौत के बाद की ज़िंदगी का अकीदा नहीं रखते। हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि क़यामत में शक करने वालों पर अल्लाह ताला की लानत है। अल्लज़ीना हुम फ़ी गमरतिन,
وہ لوگ جو غفلت میں ساہون بھولے ہوئے ہیں، وہ کفر، جہالت، شک، کفر اور گمراہی میں ڈوبے ہوئے ہیں، آخرت سے غافل ہیں اور اس کو بھولے ہوئے ہیں۔ غفلت میں ڈوبے ہوئے اور بھولے ہوئے لوگ ہی ایسی بے سند باتیں کرتے ہیں، شک کرتے ہیں اور بے مقصد زندگی گزارتے ہیں۔ یسألونا، وہ پوچھتے ہیں، ایانا یوم الدین، کہ جزا کا دن کب آئے گا۔ وہ اپنے شک، انکار اور جھٹلانے کی وجہ سے پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب آئے گا، جس دن انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ یہ سوال انہوں نے موت کے بعد کی زندگی کو ناممکن سمجھتے ہوئے کیا تھا۔ یوم ہم علی النار، جس دن وہ آگ میں یفتنون، جلائے جائیں گے۔ انہوں نے مذاق کے طور پر سوال کیا تھا کہ قیامت کا دن کب آئے گا، تو ان کو جواب دیا گیا جس دن وہ آگ پر تپائے جائیں گے، جیسے سونے کو آگ پر تپایا جاتا ہے۔ جزا کا دن وہ ہے جب لوگ آگ پر الٹے سیدھے پڑیں گے۔ ذوقوا فتنتکم، چکھو عذاب اپنا، ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون، یہ وہی ہے جسے تم جلدی مانگتے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا عذاب جس میں تمہیں ڈالا گیا ہے وہی ہے جس کی تم جلدی مچاتے تھے کہ قیامت کب آئے گی، تو اب اس کا مزہ چکھو۔ ان المتقین، یقیناً پرہیزگار، فی جنات و عیون، باغوں اور چشموں میں ہوں گے۔ پرہیزگار ایسے باغات میں ہوں گے جس کے پھل کبھی ختم نہ ہوں گے، جن کی مثال اس دنیا میں ملتی ہے، یا ایسے جن کی مثال دنیا میں نہیں ملتی۔ وہ بہتے ہوئے چشموں میں ہوں گے جن سے باغوں کو سیراب کیا جائے گا، اور متقی ان سے چھوٹی چھوٹی نہریں نکال لیں گے۔ آخذین، لینے والے ہیں، ما آتاہم ربہم، جو کچھ ان کا رب انہیں دے گا، انہم کانوا قبل ذالک محسنین، یقیناً وہ اس سے پہلے ہی نیکی کرنے والے تھے۔ اہل جنت کا آقا ان کی نعمتوں کے بارے میں تمام آرزوئیں پوری کرے گا، اور وہ اپنے آقا سے راضی ہو کر یہ نعمتیں قبول کریں گے، ان کو بدلنا نہ چاہیں گے اور نہ ان سے منتقل ہونے کی خواہش کریں گے۔ جنت میں ہر شخص کو اتنی نعمتیں عطا ہوں گی کہ وہ اس سے زیادہ طلب نہیں کرے گا۔ تقویٰ والے جنت میں وہ سب کچھ لے رہے ہوں گے جو اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ وہ دنیا میں احسان کرنے والے یعنی محسن تھے، خلوص کے ساتھ عمل کرتے تھے۔ کانوا قلیلا من اللیل، تھے وہ کم ہی رات کو، ما یہجعون، جو وہ سوتے تھے، یعنی رات کے کچھ حصے میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے تھے۔ کوئی رات ایسی نہیں ہوتی جس میں وہ تہجد نہ پڑھیں۔ ان کی راتوں کی نیند بہت کم ہوتی تھی۔ رات کے اکثر حصے میں نماز، قرآن کی قرأت، دعا اور آہوازاری کے ذریعے سے اپنے رب کے حضور جھکے رہتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، صلہ رحمی کرو، سلام پھیلاؤ، رات کو اٹھ کر نماز پڑھو، جب لوگ سوئے ہوئے ہوں تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ مسند احمد 451۔ وبالاسحار، اور سحری کے وقت، ہم یستغفرون، وہ بخشش مانگا کرتے تھے، یعنی فجر طلوع ہونے سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے تھے۔ سحر کے وقت استغفار میں ایسی فضیلت اور خاصیت ہے جو کسی اور وقت میں نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب آخری تہائی رات باقی رہ جاتی ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ ہر رات کو آسمان دنیا کی طرف اترتا ہے اور فرماتا ہے کوئی مجھ سے دعا مانگنے والا کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ ہے کوئی مجھ سے کسی چیز کا سوال کرنے والا کہ میں اس کو وہ چیز دے دوں؟ کیا ہے کوئی مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں؟ اور فجر طلوع ہونے تک اللہ تعالیٰ یہی فرماتا ہے۔ صحیح بخاری 1145۔ وفی اموالہم، اور ان کے مالوں میں، حق للسائل، سائل کا حق تھا، والمحروم، اور محروم کا۔ اللہ والوں کی پہلی صفت بیان کرنے کے بعد کہ وہ راتوں کو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں، دوسری صفت بیان کی کہ ان کے مالوں میں سب کا حصہ ہے، وہ لوگوں کے حقوق کو نہیں بھولتے، واجب حق یعنی زکوٰۃ بھی نکالتے ہیں اور مستحب حق بھی نکالتے ہیں، یعنی وہ حسن سلوک بھی کرتے ہیں اور صلہ رحمی بھی۔ ان محتاجوں کے لیے جو لوگوں سے سوال کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سائل کا حق ہے چاہے وہ گھوڑے پر سوار ہو کر آئے، اور ان محتاجوں کے لیے جو لوگوں سے سوال نہیں کرتے۔ وفی الارض آیات، اور زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں، للموقنین، یقین کرنے والوں کے لیے۔ یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں خالق کی قدرت کے بہت سے نشانات ہیں۔ یہ پہاڑ، سمندر، دریا، درخت، نباتات، حیوانات اور یہ اونچی اونچی چوٹیاں، لوگوں کی زبانیں، رنگوں اور ان کی عادتوں کے اختلافات، لوگوں کی عقلوں اور حرکتوں کا فرق، سعادت اور بدبختی میں فرق، خالق کی عظمت، اس کی طاقت اور اس کی قدرت کی طرف رہنمائی کرتی ہیں کہ اس نے کسی مخلوق کو بھی بیکار پیدا نہیں کیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔